10 मुहर्रम के दिन जब बारी बारी सब शहीद होते जा रहे हैं तो जनाब अब्बास बार बार इमाम हुसैन की खिदमत में हाजिर होते हैं और दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करते हैं, ऐ मेरे मौला, उन कुफियों और शामियों की क्या औकात कि आपका पानी बंद करें, आपकी औलाद को कत्ल करें, मुझे इजाजत दें उस फौज यजीद को खत्म कर दूं। इमाम हुसैन ने फरमाया, अब्बास, मेरे नाना ने मुझे फरमाया था कि तेरे खून से इस्लाम बचेगा। लोगों ने खैबर खंदक, ओहद, बदर में बनी हाशिम की शजात देखी थी, करबला में बनी हाशिम का सब्र देखेंगे। अब्बास सब्र करो। जनाब अब्बास अपनी आंखों में वफा को थमाते देखते रहे और लाशें उठाते रहे। इतने में नन्हे नन्हे हाथ लेकर बीबी सकीना जनाब अब्बास के पास आती हैं और कहने लगी, चचा अब्बास, 3 दिन गुजर गए, मैंने पानी नहीं पिया। चचा, मैं सबकी प्यास देखकर सब्र करती रही, लेकिन अगर अली असगर को पानी ना मिला तो वो तड़प तड़प कर जान दे देगा। चचा जान, थोड़ा सा पानी लेकर आए ताकि मैं असगर को पिलाऊं। ये कहना था कि जनाब अब्बास की आंखें नम हो गई। वो नन्ही शहजादी को लेकर जनाब इमाम हुसैन की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज करने लगे, ऐ मेरे आका, आपने अब तक मुझे जंग की इजाजत ना दी, लेकिन अब इन बच्चों की प्यास मुझसे नहीं देखी जाती। या तो दुआ करें कि मैं मर जाऊं या मुझे इजाजत दें कि मैं इनके लिए पानी लेकर आऊं। इमाम हुसैन ने फरमाया, अब्बास, अगर इजाजत लेनी है तो जाओ अपनी बहन ज़ैनब के खैमे में, अगर वो तुम्हें इजाजत देती हैं तो पानी लेने चले जाना। जनाब अब्बास बीबी सकीना को लेकर बीबी ज़ैनब के खैमे के बाहर बैठ गए। जनाब अब्बास ने बीबी सकीना को कहा, सकीना, जाओ मेरी आकाज़ादी से कहो उनका गुलाम आया है। बीबी सकीना जैसे ही बीबी ज़ैनब को लेकर खैमे के दर पर आई, जनाब अब्बास ने दस्ते अक़दस को जोड़कर अर्ज की, मेरी आकाज़ादी, मुझे इजाज़त दें ताकि मैं नहर से पानी ले आऊं, सारे बच्चे तड़प रहे हैं। ऐ मेरी शहजादी, मुझे इजाज़त दें। ये कहना था कि बीबी ज़ैनब रोने लगी। जनाब अब्बास ने दस्ते अक़दस जोड़कर अर्ज की, ऐ मेरी आकाज़ादी, मुझसे कोई गलती हुई हो तो मुझे माफ़ करना। बीबी ज़ैनब ने फरमाया, अब्बास, तुमसे गुस्ताखी नहीं हुई, मुझे अपने बाबा का ज़माना याद आ गया। मेरे बाबा ने फरमाया था कि ज़ैनब, एक ज़माना आएगा तुम्हें कैदी बनाया जाएगा, रस्सियों में जकड़ कर बाज़ारों से गुजारा जाएगा, बेपर्दा करके तुम्हें पत्थर मारे जाएंगे। तो मैं कहती थी, बाबा, जिसका अब्बास जैसा भाई हो वो बाजारों में कैसे जाएगी। अब्बास, आज मुझे पता चल गया, मैं कैदी भी बनूंगी, मुझे पत्थर भी मारे जाएंगे। जब जनाब अब्बास अलम और मशक लेकर बीबी सकीना के कहने पर इमाम हुसैन और बीबी ज़ैनब से इजाज़त लेकर पानी लेने के लिए नहर फरात की तरफ बढ़ते तो तारीख ने लिखा कि ऐसे शेर की तरह हमला किया कि फौज यजीद में कहराम बर्पा हो गया कि अगर इमाम हुसैन के खैमों तक पानी पहुंच गया तो इन्हें शिकस्त देना नामुमकिन होगा। जनाब अब्बास ने सबको चीर कर ललकार कर नहर फरात पर कब्जा किया, पानी भरना शुरू किया। जनाब अब्बास पानी भरते रहे। अपने घोड़े को देखा तो वो हसरत की निगाह से जनाब अब्बास को देख रहा है। तो जनाब अब्बास ने कहा, ऐ मेरे घोड़े, तू भी मेरी तरह 3 दिन से प्यासा है, पानी क्यों नहीं पीता। इतने में घोड़ा रोने लगा और रो रो के अपनी ज़ुबान में कहने लगा, ऐ मेरे आका, मुझसे ज़्यादा तो आप प्यासे हैं, पहले आप पानी पिए, आपके बाद मैं पानी पीऊँगा। बात जब यहाँ तक पहुँची तो जनाब अब्बास ज़ोरों कतार रोने लगे और कहने लगे, ऐ मेरे घोड़े, तू अपने आका के बगैर पानी नहीं पी रहा, ज़रा ये तो सोच, मेरा आका हुसैन 3 दिन से प्यासा है, उनके बच्चे प्यासे हैं, अगर मैं पानी पीऊँगा तो हुसैन की माँ को क्या मुँह दिखाऊँगा। बस मशक भरती रही। जनाब अब्बास के हाथों को पानी लगा। जैसे ही जनाब अब्बास के बाजू पानी में जाते हैं तो जनाब अब्बास कहते हैं, ऐ मेरे अल्लाह, इन हाथों को पानी हुसैन के बच्चों से पहले पहुंचा है, जब मैं हुसैन से मिलूं
یہ ہاتھ میرے ساتھ نہ ہوں۔ جناب عباس مشق کو بھر کے خیموں کی طرف بڑھتے ہیں۔ فوج یزید میں ہلچل مچ گئی۔ ہر کوئی کہنے لگا دور دور سے تیر چلاؤ، نیزے پھینکو، کچھ بھی ہو جائے، بس پانی خیموں تک نہ پہنچے۔ بس ہزاروں تیر جناب عباس پر چلا دیے۔ جناب عباس تیز تیز خیموں کی طرف بڑھنے لگے۔ بس ایک امید تھی، کچھ بھی ہو جائے، پانی سکینہ تک پہنچ جائے۔ بس اتنے میں کسی ظالم نے جناب عباس کے بازو کا نشانہ لیا۔ ایک بازو پہ تیر لگا، جناب عباس کا ایک بازو قلم ہو گیا۔ جناب عباس مشق کو دوسرے بازو میں تھامے تیز تیز خیموں کی طرف جا رہے ہیں۔ کسی ظالم نے دوسرے بازو کا نشانہ لیا، جناب عباس کا دوسرا بازو بھی قلم ہو گیا۔ جناب عباس نے مشق اور علم اپنے دانتوں میں سنبھالا اور تیز تیز خیموں کی طرف جا رہے ہیں۔ اتنے میں کسی ظالم نے جناب عباس کے چہرے کا نشانہ لیا تو ایک تیر جناب عباس کی آنکھ میں آ لگا۔ جناب عباس ابھی چل ہی رہے ہیں، کسی ظالم نے مشق کا نشانہ لیا اور مشق میں سے پانی بہنے لگا تو جناب عباس بہتے ہوئے پانی کو دیکھ کر نا امید ہوتے ہیں۔ اتنے میں کوئی ظالم جناب عباس کے سر پر وار کرتا ہے۔ جناب عباس گھوڑے سے نیچے زمین پر آتے ہیں اور خیموں میں امام حسین اور بی بی زینب دور سے جناب عباس کے علم کو دیکھ رہے ہیں۔ علم کبھی دائیں کبھی بائیں۔ علم جب گرنے لگتا ہے تو بی بی زینب نے کہا، اے اللہ، آج ان ظالموں نے اسلام کا پرچم گرا دیا ہے۔ اے میرے اللہ، ایسی قوم بنا جو غازی کا پرچم بلند کرے اور اسلام کا پرچم گھر گھر لگائے۔ مولا حسین نے جیسے ہی علم کو گرتے ہوئے دیکھا، دوڑتے ہوئے جناب عباس کے پاس پہنچے۔ جیسے ہی قریب جاتے ہیں، جناب عباس کے سر مبارک کو اپنی گود میں رکھتے ہیں۔ اتنے میں جناب عباس عرض کرتے ہیں، اے میرے آقا، مجھے معاف کرنا، میں نے کوشش تو بہت کی مگر سکینہ تک پانی نہ پہنچا سکا۔ امام حسین نے فرمایا، عباس، اللہ کی مرضی ہے کہ ہم پیاسے مارے جائیں تاکہ ہماری پیاس کو قیامت تک یاد رکھا جائے۔ جناب غازی عباس نے کہا، اے میرے مولا، میں نے زندگی میں کبھی آپ کو تکلیف نہیں دی، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آج کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ امام حسین نے رو کے کہا، عباس مانگ میرے بھائی، کیا چاہیے؟ جناب عباس نے فرمایا، اے میرے آقا، میں نے اپنی والدہ سے سنا تھا، جب میں پیدا ہوا سب سے پہلے آنکھیں کھول کے آپ کی زیارت کی۔ اے میرے آقا، آج میں یہ جہاں چھوڑ رہا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آخری وقت میں بھی آپ کی زیارت کروں، لیکن میرے مولا، میری آنکھ میں تیر لگا ہے اور دوسری آنکھ میں خون بھرا ہے۔ میرے آقا، اگر آپ کو تکلیف نہ ہو، میری آنکھ سے خون صاف کریں تاکہ میں آپ کی زیارت کر سکوں۔ امام حسین نے جناب عباس کی آنکھ سے خون صاف کیا۔ جناب عباس نے جی بھر کے اپنے آقا کی زیارت کی۔ ابھی زیارت کر ہی رہے تھے، امام حسین نے فرمایا، عباس، میری بھی ایک خواہش ہے۔ جناب عباس نے فرمایا، جی میرے آقا، حکم کریں۔ امام حسین نے فرمایا، عباس، بچپن سے لے کر آج تک آپ نے مجھے کبھی آقا کہا، کبھی مولا کہا، کبھی سردار کہا، کبھی سید کہا۔ عباس، آج میں یہ چاہتا ہوں کہ آج تم مجھے بھائی کہہ کر بلاؤ۔ بس یہ سننا تھا کہ جناب عباس رونے لگے اور روتے روتے مدینے کی طرف منہ کیا اور کہا، اے میری ماں، دیکھ آج ہماری آقا زادی کا بیٹا کیا کہتا ہے، کہاں فاطمہ کا بیٹا، کہاں کنیز کا بیٹا۔ بس یہ کہتے کہتے جناب عباس نے آقا حسین کے قدموں پہ سر رکھا اور امام حسین نے فرمایا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سلام ہو شہنشاہ وفا جناب عباس علمدار پر، سلام ہو شہنشاہ وفا جناب عباس علمدار پر، سلام ہو، سلام ہو۔